अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू क्लासिक चैनल पर खुश आमदीद। आइए सुनते हैं धरती का सफ़र किस्त नंबर 54। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। इलाहाबाद के बाद बनारस एक बड़ा रेलवे जंक्शन और हिंदुस्तान के कदीम शहरों में शुमार होता है। दरिया गंगा इसका जेवर है, जिसके किनारे पुराने मंदिरों और तीर्थों के अलावा कई नई इमारतें भी इसकी खूबसूरती में इजाफा करती हैं। यहाँ यात्रियों का अक्सर हजूम रहता है जो गंगा में अपने पाप धोने आते हैं। जिस तरह गर्द, गर्मा, गदा और गोरस्तान मुल्तान के चार तोहफे समझे जाते हैं, इसी तरह बनारस की साड़ियाँ, देवदासियाँ और ठग खास तौर से मशहूर हैं। मगर हम लोग ट्रेन में सफ़र कर रहे थे, इसलिए बनारसी साड़ियाँ और देवदासियाँ देखने का इत्तेफाक हुआ। न किसी बनारसी ठग से वास्ता पड़ा। अलबत्ता हमने नाश्ता ज़रूर बनारस में किया। भरपूर नींद लेने के बाद प्रिंसेस इंदिरा बड़ी शगुफ्ता नजर आ रही थी। हम चाय पी रहे थे कि अचानक इसे मेरी बैटरी का ख्याल आ गया। आज तुम्हें बैटरी नहीं मिल सकी। मैंने चाय की प्याली की तरफ इशारा किया। मिल तो गई, बस ज़रा लेट हो गई है। कल से लेट नहीं होगी। क्या मतलब? खुद तैयार करूँगी। बोधी से कह देना स्टू और चाय का सामान मेरे पास रख जाए। तुम कहाँ तकलीफ़ करती फिरोगी? कुछ याद भी है? तुम्हारी ये सेवा मेरे सुपुर्द हुई है। नाश्ता करते ही प्रोफेसर प्लेटफार्म पर उतर गए। मैंने इस मौका से फ़ायदा उठाते हुए इंदिरा को बताया, आज सवेरे जब मेरी आंख खुली मैं बड़ा परेशान हुआ था। क्यों? वो हैरान हुई। तुमने अपनी कलाई मेरी गर्दन में डाल रखी थी। मगर तुम परेशान क्यों हुए? कलाई थी, कोई फंदा तो नहीं था। तुम्हें क्या मालूम, प्रोफेसर मुझसे पहले बेदार हो चुके और उस वक्त सीट पर नहीं थे। मैं इसलिए परेशान हुआ कि उन्होंने हमारी ये पोजीशन देख ली होगी। फिर क्या हुआ? वो क्या सोचते होंगे? यही सोचते होंगे कि हम एक दूसरे से प्रेम करते हैं। मगर तुम चिंता ना करो, मैं खुद इन्हें बता दूंगी। क्या बता दोगी? यही प्रेम वाली बात। मैं हैरान सा रह गया। क्या ढिंडोरा पीटोगी? फिर तुम्हारी परेशानी कैसे दूर होगी? इन्हें बताकर तुम मुझे और परेशान कर दोगी। इसी असना में प्रोफेसर एक अंग्रेजी रिसाला लिए कंपार्टमेंट में वापस आ गए और अपनी सीट पर बैठे ही थे कि इंदिरा बोली, प्रोफेसर क्या आपको एस्ट्रोलॉजी आती है? नहीं, उन्होंने जवाब दिया। आप हाथ की रेखाओं के बारे में कुछ नहीं जानते? नहीं तो मगर आपको हाथ की रेखाओं से क्या दिलचस्पी है? मालूम करना चाहती हूँ कि मेरे हाथ में प्रेम की रेखा है या नहीं। प्रोफेसर मुस्कुराकर रह गए। वो तो कोई ज्योतिषी या नजूमी बता सकता है। मुझे इंदिरा की बेबाकी पर पसीना सा आ गया, मगर इसने बात खत्म नहीं की, आगे बढ़ाई। अच्छा यही बता दीजिए, अगर सफ़र में किसी से प्रेम हो जाए तो? सफ़र आसान और दिलचस्प हो जाता है। ये कहकर वो मैगजीन देखने में मसरूफ़ हो गए और इंदिरा मेरी तरफ देखकर मुस्कुराई। फिर इसने सरगोशी की, क्या तुम्हारी परेशानी कुछ दूर हुई? मेरे पास इसके सवाल का कोई जवाब ना था, इसलिए खामोश रहा। मगर वो खामोश बैठने वाली नहीं थी। गाड़ी बनारस से रवाना हुई तो इसकी बातों का सिलसिला फिर शुरू हो गया। और मेरे साथ इसने प्रोफेसर को भी बातों में लगा लिया और ऐसी दिलचस्प बातें थी कि सफ़र कटने का एहसास ही ना हुआ। इसने सारी गुफ्तगू की तान इस बात पर तोड़ी कि इसे अरसे से किसी ऐसे सफ़र की ख्वाहिश थी जिसमें एडवेंचर हो, ख़तरे हों, इसरार हो, मुहिम जोई हो और मुश्किलात से खेलती गुजर जाए। हम इसकी बातों में मगन थे कि गाड़ी पटना रेलवे जंक्शन में दाखिल हुई। पटना भी दरिया गंगा के किनारे मंदिरों और तीर्थों का शहर, एक बड़ा जंक्शन है। यहाँ से ब्रॉड गेज की रेलवे लाइन कलकत्ता की तरफ जाती और मीटर गेज एक रेलवे लाइन आसाम का रुख करती है। यहाँ में न सिर्फ गाड़ी बल्कि बोगी भी तब्दील करना थी। लाहौरी से ईस्टर्न रेलवे की एक बोगी बुक करा ली गई थी जो हमें पटना से आसाम के आखिरी रेलवे स्टेशन सीखवा घाट तक ले जाती। कलकत्ता जाने वाली हुड़ा एक्सप्रेस से उतरे तो स्टेशन मास्टर ने बताया कि हमारी नई बोगी मीटर गेज लाइन पर तैयार खड़ी है। अलबत्ता आसाम की तरफ गाड़ी 4 बजे रवाना होगी। हमने अपना सारा सामान नई बोगी में मुंतकिल कराया और इस काम से फारिग होकर रेलवे के रेस्टोरेंट में दोपहर का खाना खाने बैठे तो 2:30 बज रहे थे। जो हम मशरिक की तरफ सफ़र करें तो एक दिन जल तुलू होता है, दूसरे मानसून की शिद्दत भी बढ़ती चली जाती है। खलीज बंगाल से गुजरने वाली हवाएं पानी रख उठती है तो घटाव की शक्ल इख्तियार करके शुमाल की तरफ बढ़ती और ग्रेट हिमालय की फलकबोस बुलंदियों से टकरा कर आसाम, बंगाल और बाहर पर टूट पड़ती हैं। सावन भादो कई रोज़ लगातार बारिशें होती हैं। नदी नाले चढ़ जाते हैं, दरिया में तुग़यानी आ जाती है। काले काले बादल वैशी हाथियों की तरह इधर उधर भागते फिरते और आसमानों पर ढोल बजते रहते हैं। खाने के बाद हम सब नई बोगी में आकर बैठ गए और अभी सैपर की चाय पी रहे थे कि आनन फानन घनघोर घटाई उमड़ आई। शाम से पहले ही चारों तरफ अंधेरा छा गया। फिर छमाछम बारिश होने लगी और इसी रिमझिम में गाड़ी रवाना हुई। मीटर गेज की रेलवे लाइन पर भागते दौड़ते पहियों की खटाखट और बरसते पानी की जलतरंग में ख्याल आया कि हम मानसून के अय्याम में सफ़र पर निकले हैं और इस मौसम में बरसात की वजह से आम रास्ते अबूर करना मुश्किल होते हैं, जबकि हमें आसाम के दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्तों से गुजरना है जो बरखा रुत हैं और कठिन हो जाएंगे। इस बोगी में मेरा, प्रिंसेस इंदिरा और प्रोफेसर असलम का कमरा अलग था। मैंने प्रोफेसर से अपने ख्याल का इजहार किया और मानसून में पैदा होने वाली मुश्किलात का जिक्र छेड़ा तो कहने लगे,
کیا لوگ اس موسم میں سفر نہیں کرتے؟ سفر تو کرتے ہیں، مگر میں سوچتا ہوں ہمارا سفر طویل ہے، دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی کا باعث شمال کا سفر کچھ اور مشکل ہو جائے گا۔ میرا خیال ہے اگر سیخوا گھاٹ سے کوئی لانچ مل جائے تو شمال کا دریائی سفر اس موسم میں زیادہ آسان ہوگا، مگر لانچیں وغیرہ آسام اور بنگال کے درمیان ہی چلتی ہیں، شمالی سفر کے لیے تو کوئی بادبانی کشتی ہی ملے گی۔ اچانک پرنسس اندرا بولی، اس موسم میں بادبانی کشتی کا سفر ایک ایڈونچر ہوگا۔ میں نے انگلینڈ میں ملاحوں کو بادبانی کشتیوں پر برٹش چینل پار کرتے دیکھا ہے۔ برہم پتر تو پھر بھی دریا ہے، کوئی سمندر نہیں۔ بات صرف برہم پتر کی نہیں، ان پہاڑی ندوں نالوں کی بھی ہے جنہیں عبور کرنے کے لیے ہمیں کشتی نہیں مل سکے گی۔ اندرا نے ایک دلچسپ انکشاف کیا، ندی نالوں کی چنتا نہ کرو، میں ربڑ کی کشتی ساتھ لے کر آئی ہوں۔ اس انکشاف نے میری سب سے بڑی پریشانی دور کر دی۔ پروفیسر بھی مطمئن نظر آنے لگے، کیونکہ اندرا نے بتایا کہ ربڑ کی کشتی کافی بڑی ہے، جس میں 10-12 آدمی بڑی سے بڑا دریا بھی عبور کر سکتے ہیں۔ پروفیسر نے خیال ظاہر کیا، معلوم ہوتا ہے آپ پوری تیاری کے ساتھ سفر میں نکلی ہیں۔ انگلینڈ سے ربڑ کی کشتی اس لیے لے کر آئی تھی کہ اپنی ریاست کی جھیل میں سیر و تفریح کے کام آئے گی۔ یہ تو سوچا بھی نہ تھا کہ مجھے ایسا کٹھن سفر کرنا پڑے گا جس میں کشتی کی ضرورت ہوگی، مگر قدرت جانتی تھی کہ آپ ایسا سفر کریں گی۔ پروفیسر نے بتایا، پراسرار قدرت نے خود انسان کی رہنمائی کی اور اسے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بتا دیتی ہے۔ اب ہم قدرت کی سمجھ میں نہ آنے والے اسباب و علل پر سوچ بچار کرنے لگے۔ چند مہینے پہلے کوئی جانتا تک نہ تھا کہ ہم لوگ مختلف اطراف سے رامپور کے جنگل میں اکٹھے ہوں گے اور کچھ ایسے حیرت انگیز واقعات ظہور میں آئیں گے کہ ایک کٹھن سفر کا پروگرام بن جائے گا۔ اس معاملے میں سب سے اہم بات سفر کی اجازت تھی، جو آسانی سے مل گئی، ورنہ ابو اور ان کی پارٹی کو پیش آنے والے ہولناک سانے کی حقیقت جان لینے کے بعد یہ توقع نہیں تھی کہ میں رخت سفر باندھ سکوں گا، مگر قدرت نے میرے راستے کی ہر رکاوٹ بڑے عجیب طریقے سے دور کر دی تھی۔ باہر بارش ہو رہی تھی اور برستے پانی میں ٹرین اپنی منزل کی طرف بھاگی چلی جا رہی تھی، اور یوں لگ رہا تھا جس طرح یہ دھرتی، یہ کائنات اپنے محور پر گردش کرنے کے ساتھ ساتھ بیکراں خلاؤں میں بھی مصروف سفر ہے، اسی طرح زندگی بھی ایک مسلسل سفر ہے اور ہم سب اپنی اپنی منزل کی جانب چلے جا رہے ہیں۔ فرق ہے تو صرف اتنا کہ کسی کی منزل قریب ہے اور کسی کی دور، لیکن سفر سب کو درپیش ہے۔ ٹرین ابھی بہار کے علاقے میں تھی کہ بادلوں کی تاریکی کے ساتھ رات کا اندھیرا بھی اتر آیا۔ بارش کبھی تھم جاتی، کبھی برسنے لگتی، جل تھل ایک ہو رہا تھا، ہوا میں کچھ خنکی آ گئی تھی اور مونسون کی بھیگی سرزمین میں ہمارا سفر جاری تھا۔ رات کا کھانا جلد کھا لیا گیا۔ پروفیسر سر میں درد محسوس کر رہے تھے، اسپرین کی 2 گولیاں کھا کر انہوں نے چادر اوڑھ لی اور سو گئے۔ ادھر میری اور پرنسس کی سرگوشیاں شروع ہو گئی۔ میں نے پوچھا، آخر پروفیسر سے پریم والی بات کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر میں نہ کرتی تو رانا صفدر انہیں بتا دیتا۔ کیا بتا دیتا؟ یہی کہ میں تم سے پریم کرتی ہوں۔ میں بھچکا رہ گیا، کیا رانا صفدر بھی جانتا ہے؟ ارے اسی نے تو شری مہاراج صاحب جی کے پاس گواہی دی تھی۔ کس بات کی گواہی؟ میرا دماغ سنسنانے لگا۔ اب پرنسس اندرا نے بھید کی گرہ کھولی اور بتایا، لاہور سے واپسی پر جب میں نے شری مہاراج صاحب جی سے تمہاری بات کی تو انہیں وشواس نہیں ہوا، تب میرے کہنے پر رانا صفدر کو جے پور سے بلایا گیا۔ مہاراج رانا صفدر کی بات کا وشواس کرتے ہیں۔ اس نے میرے بیان کی تصدیق اور یہ بھی بتا دیا کہ جے پور کے مہاراج بھی تمہیں اچھی طرح جانتے ہیں، کیونکہ تم اس شکار پارٹی میں خاص طور سے بلائے گئے تھے، جو وزیر ہند کے پرسنل سیکرٹری مسٹر جیمز کے آنر میں تیار کی گئی تھی، اور خود مسٹر جیمز بھی تمہیں جانتے، پہچانتے اور بہت پسند کرتے ہیں۔ رانا صفدر نے تمہاری بڑی تعریف کی اور کہا، ساری دنیا ایک طرف اور پرنس امجد ایک طرف۔ پھر مہاراج نے میرے دونوں باڈی گارڈ کو بلایا اور کچھ باتیں ان سے پوچھی۔ باڈی گارڈز نے بتایا کہ رامپور اور لاہور میں میرا اتنا شاندار سواگت ہوا کہ کسی رانی مہارانی کا بھی نہیں ہوا ہوگا۔ انہوں نے اودھ کی تہذیب اور لاہور میں میاں بادشاہ کی دعوت کا وہ سما باندھا کہ مہاراج حیران رہ گئے۔ پھر میں نے وہ تمام قیمتی تحائف انہیں دکھائے جو میاں بادشاہ نے مجھے دیے تھے۔ جب انہوں نے سب کچھ جان لیا اور سمجھ گئے کہ تم اپنی اصل اور نسل کے شریف اور ایک راجپوت گھرانے کے چشم و چراغ ہو، تب مجھے تمہارے ساتھ سفر پر جانے کی آگیا دے دی۔ اب اگر رانا صفدر اور میرے باڈی گارڈ ساری بات جانتے ہیں تو اس میں میرا کیا دوش ہے؟ اس لیے تو پروفیسر کے سامنے اپنی پوزیشن کلیئر کر دی ہے۔ میں یہ کتھا کہانی سن کر ہکا بکا سا رہ گیا۔ دوسری طرف مہاراج کو میرے بارے میں سب کچھ بتا چکی تھی۔ رانا صفدر کے علاوہ اس کے دونوں باڈی گارڈ ٹھاکر اجیت سنگھ اور رگھو رائے ہماری باہمی دلچسپی کو سمجھتے تھے، اور اب اس نے ٹرین کے سفر میں پروفیسر اسلم پر بھی واضح کر دیا تھا کہ وہ کسی غلط فہمی میں مبتلا نہ ہو، کیونکہ کبھی کبھی عورت اپنے دل کے کورے کاغذ پر ایک نام لکھتی ہے اور وہی نام ایک کہانی، ایک کتاب بن جاتا ہے۔ عورت ہو یا مرد، اپنے دل کی لگن کوئی بھی چھپا نہیں سکتا، دونوں اس کے اظہار چاہتے ہیں اور کسی محرم راز کو ڈھونڈتے ہیں۔ مرد ہوا سے، پھولوں سے، پرندوں سے ہم کلام ہوتا ہے، عورت ساون کے بادلوں سے، ستاروں سے، چاندنی سے، یا پھر اپنے آپ سے باتیں کرتی ہے کہ اسے کچھ ہو گیا ہے۔ اگر زبان چپ تو آنکھیں بولتی ہیں اور خاموشی کلام کرتی ہے۔ محبت کا اظہار انسان کی فطری کمزوری ہے۔ یہ کمزوری اگلے وقتوں میں بھی تھی، آج بھی ہے۔ دراصل اندرا نے
میں نے شفیق استاد کے سامنے اس فطری کمزوری کا اظہار ضروری سمجھا تھا، اور انہوں نے بھی یہ کہہ کر بات ختم کر دی تھی کہ اگر کسی سے پریم ہو جائے تو سفر آسان اور دلچسپ ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھی وہ پریم کہانی جو میری پریشانی کا سبب بن گئی۔ پرنسس اندرا نے اپنی کتھا سنا کر مجھے بڑی مشکل سے میں ڈال دیا تھا۔ اگر اس نے پریم کیا تو دفتری اصطلاح میں اسے بڑے ضابطہ شرعی مہاراج تک بھی پہنچا دیا۔ معلوم نہیں وہ اس دلچسپی کو پریم سمجھتے تھے یا محض دوستی، مگر اندرا نے اپنی بات کہہ دی تھی، جبکہ میں نے رامپور بلکہ لاہور میں بھی کسی سے ذکر نہ کیا تھا کہ میں اسے دلچسپی رکھتا ہوں۔ اس نے بات کھول دی، میں نے چھپائی تھی، حتیٰ کہ روشن آرا والی کنٹینیوٹی کو پوشیدہ رکھا اور اس کے کانوں میں اپنی منگنی کی بھنک تک نہ پڑنے دی تھی۔ اس اخفائے رازداری میں سوریا شریک رہی، جو جانتی کہ پرنسس اندرا مجھ میں دلچسپی لے رہی ہے، بلکہ چاہتی تھی کہ ہماری باہمی دلچسپی یا پیار جو کچھ بھی ہے وہ قائم رہے۔ مگر دلچسپی تھی سفر کی ضرورت میں لپٹی ہوئی، پیار تھا تو اسرار کے پردوں میں چھپا ہوا۔ اس سفر میں کم از کم 2 ساتھی پروفیسر اسلم اور بودی جانتے تھے کہ روشن آرا سے میری منگنی طے پا چکی ہے۔ شاید یہی وجہ تھی کہ پروفیسر کے سامنے پرنسس اندرا کی بے تکلف گفتگو یا اظہار محبت پر میں دل میں شرمندہ سا ہو رہا تھا، بلکہ اپنے آپ کو گھٹیا محسوس کرنے لگا تھا کہ ایک راجکماری کے پریم اور خلوص و اثار کو دھوکہ دے رہا ہوں، جو راج محلوں کا سکھ چین چھوڑ کر موت کے سفر میں میری شریک ہے اور پریم کا اظہار کر کے اس سفر کو آسان اور دلچسپ بنا رہی ہے۔ سوچا کسی بھی لمحے جب یہ راز اس پر کھلے گا، میں اپنی زندگی روشن آرا کے نام لکھایا ہوں، اسے منگنی کی انگوٹھی پہنا کر سفر پر نکلا ہوں، تب اس کے دل پر کیا بیت جائے گی۔ بس اندر سے ایک دھماکہ ہوگا اور پریم کا تاج محل ریزہ ریزہ ہو کر بکھر جائے گا۔ یہ احساس بڑا تکلیف دہ تھا کہ میری ضرورت اسے دھوکہ دے رہی ہے۔ اچانک خیال آیا کیوں نہ پرنسس سے صاف صاف کہہ دوں کہ روشن آرا سے وابستہ ہو چکا ہوں، جو 2 گھرانوں کے تعلقات کو قائم رکھنے کا نیا ذریعہ بنی اور لاہور اور رامپور کے درمیان رشتے کا پل قرار پائی ہے۔ اسی لیے پرنسس اندرا مجھے معاف کر دے، میرا اس کا پریم دلچسپی یا دوستی کیسے آگے نہیں بڑھ سکتا۔ وہ ایک ریاست کی راجکماری ہے، انگلستان کی اعلیٰ یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کر کے آئی ہے، سماجی بندھنوں اور ان کی مجبوریوں کو سمجھتی ہے، سفر ایڈونچر خطرات اسرار کی شوقین ہے۔ اس سفر اور پیار کو بھی ایک ایڈونچر، ایک حادثہ، ایک ٹریجڈی سمجھے اور صرف میری دوستی پر اکتفا کرے، ورنہ لاہور رامپور کے درمیان رشتوں ناتوں کا پل ٹوٹ جائے گا اور کئی دل ڈوب جائیں گے۔ میں پرنسس اندرا کو، جو میرے لیے بڑے والہانہ جذبات رکھتی تھی، یہ بات منوانے کی سوچ رہا تھا کہ دنیا میں بعض حادثے انسان کی قسمت میں لکھ دیے جاتے ہیں، اسی طرح ہمارا پیار بھی ایک حادثہ ہے۔ شاید وہ مجبوریوں کو سمجھ کر میرے ساتھ اتفاق کرے اور اپنی محبت کا دامن سمیٹ لے، مگر عین اس وقت جب میں اس پر اپنی اور ادا کی کنٹینیوٹی اور منگنی کا حال تشت ازبام کرنے والا تھا، کسی زبردست انجانی طاقت نے میری زبان پکڑ لی۔ وہ الفاظ جنہیں اپنی کہانی کو مؤثر بنانے کے لیے ذہن میں دہراتا تھا، میری گریف سے نکل کر کہیں غائب ہو گئے یا بڑے حقیر محسوس ہونے لگے۔ ذہن کے اندر ایک تیز بگولا سا رقص کرنے لگا اور میں نے اسی بگولے کے اندر چکر کاٹتی ہوئی ایک آواز سنی جو کہہ رہی تھی، ارے اس بات کے اظہار میں اتنی جلدی کیوں کرتے ہو جس سے مسلطن پوشیدہ رکھا گیا تھا؟ ہو سکتا ہے قدرت بھی یہ چاہتی ہو کہ فی الحال اس پر اخفا کا پردہ پڑا رہے۔ روشن آرا بے شک ایک حقیقت ہے مگر دور ہے، پرنسس اندرا ایک کہانی سی لیکن قریب ہے، اور عقل مند کہتے ہیں وہ ایک چڑیا جو ہاتھ میں ہے ان 11 چڑیوں سے بہتر ہے جو جھاڑی میں ہے۔ اگر اندرا پریم کا اقرار کرتی ہے تو جواب میں انکار کیسا؟ کیا انکار سے اس کا دل نہیں ٹوٹ جائے گا اور سفر کی ساری دلچسپیاں ختم نہیں ہو جائیں گی؟ انکار ایک نادانی ہے جس سے کچھ حاصل نہ ہوگا، ممکن ہے بعد میں اس نادانی پر پچھتانا پڑے، کیونکہ جب انسان تعلق کی ایک دیوار گرا دیتا ہے تو اسے دوبارہ خود اسی زاویے پر نہیں اٹھا سکتا، نہ تھا کوئی بھی ہو، توڑنے میں جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ راجکماری اس سفر پر خود نہیں آئی، بھیجی گئی ہے اور قدرت نے بھیجا ہے۔ حسین عورت کی رفاقت آدمی کے عزم کو تازہ رکھتی ہے، فیصلہ دل کا ہو یا دماغ کا، مگر کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے آدمی کو اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر دیکھنا چاہیے کہ جس کی محبت سے انکار کا ارادہ رکھتا ہے اس کے نام پر دل دھڑکتا ہے یا نہیں۔ اگر دل دھڑکتا ہے تو پھر اس کا پیار قدرت کا تحفہ اور تقدیر کا لکھا ہے جسے وہ تبدیل نہیں کر سکتا۔ اس غیر مرئی آواز نے جو میرے اندر سے آئی مجھے چھنکا دیا۔ غالباً وہ اس لازوال طاقت کی آواز تھی جو پھول کو مہک، عورت کو کشش اور مرد کو تڑپتا کرتی ہے، یا پھر میرا لاشعور بول رہا تھا۔ بہرحال میں نے وہی آواز سنی جو اندھیروں میں، مشکلوں میں، غیر یقینی حالتوں میں انسان کی رہنمائی کرتی ہے۔ من خیال آیا کہ مجھ سے ایک بڑی غلطی یا حماقت سرزد ہونے والی تھی جس سے قدرت یا میرے سب کانشنس نے روک لیا۔ بھلا میں حسین اندرا کے وجود سے کیسے انکار کر سکتا تھا؟ اب مجھے اپنے سینے پر ہاتھ رکھنے کی کوئی ضرورت نہ تھی، کیونکہ میں دل میں اس خوبصورت راجپوتنی کے نام کی دھڑکن محسوس کر رہا تھا اور اس کی رفاقت میری ذات کو ایک نئی قوت عطا کر رہی تھی۔ نہ جانے میں کب تک اس کیفیت سے دوچار رہا، کب تک اپنے آپ کو سمجھاتا رہا،
मगर अब जो देखा तो इंदिरा एक हसीन हकीकत की तरह मेरे सामने जलवागर थी। वो अपनी सीट पर, मैं अपनी सीट पर नीम दराज था, मगर मेरा बाजू इसकी जानिब उठा हुआ था और इसका सर मेरी तरफ झुका हुआ था ताकि मैं अपना बाजू इसकी लंबी सुराहीदार और खूबसूरत गर्दन में हमायल कर सकूं। रात के सन्नाटे में गाड़ी भागी जा रही थी और हम दोनों एक दूसरे की मोहब्बत, एक दूसरे के तस्वुर में गुम थे। सुबह उस वक्त आंख खुली जब ट्रेन पटरियां बदलती फकीरा गरम के रेलवे स्टेशन में दाखिल हो रही थी और हम आसाम में सफ़र कर रहे थे। आंख खुलते ही प्यालों की खनखनाने की आवाज़ सुनाई दी। सर उठाकर देखा तो प्रिंसेस इंदिरा एक तरफ बैठी प्यालों में चाय उंडेल रही थी। मैं फौरन उठा और उसने प्याली मेरी तरफ बढ़ाई। जनाब की बेड टी। मैंने मुस्कुराकर शुक्रिया अदा किया। इसी असना में प्रोफेसर वॉशरूम से बरामद हुए और इंदिरा ने इन्हें भी चाय पेश की। फिर अपनी प्याली लेकर मेरे सामने बैठ गई और हम तीनों बेड टी से लुत्फानंदोज़ होने लगे जिसमें एक खुशगवार महक थी। प्रोफेसर इस बात पर खुश थे कि प्रिंसेस इंदिरा ने अपने आप को एक सही हिंदुस्तानी औरत साबित कर दिया है और चाय नोशी के साथ बातों का सिलसिला भी शुरू हो गया। बारिश थम चुकी थी मगर बादल हवाओं के दोष पर उड़ते फिर रहे थे। कायनात के मंजर बारिश में धुलकर कुछ और निखर गए थे। आसाम और बंगाल की सरजमीन दरियाओं, नदी नालों और खालों की धरती कहलाती है। हम बहुत से दरिया और नाले सोए से उबूर कर आए थे और अब गाड़ी आसाम के नदी नालों को उबूर करती आगे बढ़ रही थी। रांगिया से ट्रेन यकलक जनूब की तरफ मुड़ गई मगर गुवाहाटी से इसका रुख फिर पूरब की तरफ हो गया। हमारा तीसरा दिन भी सफ़र में गुजरा और तीसरी रात भी गाड़ी में आई। सफेदा शहरी नमूदार हो रहा था जब हम आसाम के आखिरी रेलवे स्टेशन सीखवा घाट पर उतरे। सूरज तुलू होने तक हम स्टेशन पर ठहरे। यहीं से मैंने लाहौर के अलावा रामपुर की तरफ खैरियतनामे लिखे और सुरैया के नाम पहला ख़त तहरीर किया। मैंने सुरैया से वादा किया था कि सफ़र के हालात और प्रिंसेस इंदिरा के साथ अपने ताल्लुकात के बारे में इसे तमाम तफसीलात से आगाह करूँगा और इसने कौल दिया था कि मेरे ख़त किसी और को नहीं दिखाएगी। सामीन को यकीनन ख़त के मजमून से दिलचस्पी तो होगी, लिहाजा मैं मुख्तसर बयान करता हूँ। सीखवा घाट, आसाम, 4 अगस्त 1928। अजीज़ जान सुरैया, सलाम सुबह। इस वक्त सुबह के 4 बजने वाले हैं। हम लोग थोड़ी देर पहले यहाँ पहुँचे और रेलवे स्टेशन पर पड़े हैं। अभी मैंने तुम्हारी तस्वीर के दर्शन किए और ख़त लिखने बैठ गया। मैं रेल के सफ़र की तफसीलात तहरीर नहीं कर सकूँगा क्योंकि आधपौन घंटे में हम ब्रह्मपुत्र की तरफ रवाना होना है ताकि दरियाई सफ़र के लिए किसी कश्ती का बंदोबस्त कर सके। मशरिक में सूरज ज़रा जल तुलू हो जाता है। सुरैया, तुम बहन हो, महरम राज हो। ये भी जानते हो कि प्रिंसेस इंदिरा से दिलचस्पी के बावजूद मैंने अदा से कंटिन्यूटी कायम रखी और इसे अपनी अमानत समझा है क्योंकि हमारे बहुत से रिश्ते इसकी ज़ात से जमा होते हैं। मगर ये एतराफ़ भी करता हूँ कि मेरी रफ़ीक़े सफ़र राजपूतनी ने मुझे अपने प्रेम बंधन में जकड़ लिया और मैं खुद भी इसके प्रेम की गिरफ्त में राहत महसूस करता हूँ। यूँ लगता है इसके साथ मेरा कोई बहुत ही पुराना नाता है। कभी कभी दुनिया में हम जिस्मों के साथ एक दूसरे से मिलते हैं मगर कभी कभी हमारी रूहें एक दूसरे की मुतलाशी रहती और मिलते ही कभी न बिछड़ने के लिए बगलगीर हो जाती हैं। राजकुमारी रूह और जिस्म के साथ मेरे करीब आ रही है क्योंकि हम दोनों सूरजवंशी और चंद्रवंशी ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते हैं और चांद सूरज का नाता अज़ल से कायम है। सीखवा घाट के बाद हमारा दूसरा पड़ाव जेदो में होगा जो आसाम का एक सरहदी मुकाम और दरिया ब्रह्मपुत्र के पूर्वी किनारे पर वाक़ है। 15 बरस कबल जब मियाँ बादशाह ने अब्बू की तलाश में आसाम का सफ़र किया तो इसी बस्ती के एक आदमी साईं डूबा के यहाँ कुछ दिन ठहरे तो मालूम नहीं डूबा जिंदा भी है या नहीं, मगर मैं दादा की ख्वाहिश पर जेदो में इसी को तलाश करूँगा जो तिब्बत की तरफ सफ़र के लिए बारबरदार खच्चरों और साइसों का इंतज़ाम कर सकेगा। इसलिए अब दूसरा ख़त जेदो से पोस्ट करूँगा और तुम्हें कश्ती के सफ़र की रुदात सुनाऊँगा। अमजद नासर। ब्रह्मपुत्र की बंदरगाह पर पहुंचे तो चढ़ा हुआ दरिया हद नज़र तक किसी समुद्री खाड़ी का नक्शा पेश कर रहा था और मानसून के ख़तरनाक मौसम में कोई माझी मल्ला शुमार की तरफ तवील सफ़र करने पर तैयार ना था। कोई कश्ती भी इस काबिल ना थी जिस पर इत्मीनान से सफ़र किया जा सकता। जो चंद बड़ी कश्ती नज़र आई इन पर बारिश से बचाव का कोई सामान ना था और जिन पर कैबिन थे वो बड़े बोसीदा और ख़राब हालत में थे। मांझी आमतौर पर एक घाट से दूसरे घाट तक कश्तियाँ खेते या फिर मुसाफिरों को एक किनारे से दूसरे किनारे ले जाते थे। मालूम हुआ जेदो की तरफ डाक की सरकारी कश्ती पर जो मोटर से चलती है सफ़र आरामदेह होता है मगर इस पर ज़्यादा मुसाफिरों और बारबरदारी की गुंजाइश नहीं। सीखवा घाट के दरिया बंदरगाह से मुसाफिर बरदार लांचें, स्टीमर और दुखानी जहाज जो मुसाफिरों के अलावा सामान भी ढोते हैं अमूमन ज़ेरी आसाम और बंगाल की तरफ आ जाते हैं। बालाई आसाम की तरफ आमदोरफ्त कम थी। अचानक बंदरगाह पर एक बंगाली से मुलाकात हुई जो एक छोटे से स्टीमर का मैनेजर और मैट सब कुछ था। गराल बाबू हमारे साथ रिटायर्ड फौजियों को देखकर मुतासिर हो गया। जेदू के सफ़र की बात हुई और माकूल किराए की पेशकश की तो सफ़र की हामी भर ली। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, धरती का सफ़र अभी जारी है। बक़िया वाक़यात अगली किस्त में। देखते रहिए उर्दू क्लासिक। अल्लाह हाफिज़।